अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर समी है और मैं ज़ेब हॉस्पिटल मरी और फ़ारूक हॉस्पिटल रावलपिंडी का कंसल्टेंट सर्जन हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि हमारे मुल्क में सिज़ेरियन जो है, जिसको सी सेक्शन भी कहते हैं और आम ज़ुबान में औरतों का बड़ा ऑपरेशन कहते हैं, वो इतना ज़्यादा क्यों होना शुरू हो गया है। और दूसरी बात यह है कि औरतों की डीएनसी, ये जो सफाई के लिए औरतों को कहती हैं जी सफाई करवा लें, वो इतना ज़्यादा क्यों होना शुरू हो गया। और ये जो लेडी डॉक्टर हैं और गायनी के स्पेशलिस्टें हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से डराती हैं, उनको क्या वजह बताती हैं ज़्यादातर कि ये हो जाएगा ये हो जाएगा। तो उस तरह किन वजूहात की बुनियाद पे ये औरतों का बड़ा ऑपरेशन करती हैं और किस तरह उनको डरा डरा के क्या क्या फ़िक्रे उनको सुनाए जाते हैं। तो ये तो खैर सही बात है कि बहुत ज़्यादा लोगों लेडी डॉक्टरें जो हैं और स्पेशलिस्ट हैं वो ये गलत काम करती हैं, लेकिन सारी तो खैर नहीं करती, लेकिन अक्सर का जो तरीक़ाकार है वो यही है तकरीबन। अच्छा, नॉर्मल डिलीवरी क्यों नहीं करती? नॉर्मल डिलीवरी में लेडी डॉक्टरों को ना टाइम बहुत लगाना पड़ता है, और दूसरी बात ये है कि उसमें सीधी सी बात है कि पैसा कम मिलता है। अच्छा, मैं गुजरात में था एक हॉस्पिटल में, तो सरकारी हॉस्पिटल में सर्जन था। तो वहाँ मैं सर्जरी हो रही थी, तो जो बेहोशी वाला डॉक्टर था उसको एक प्राइवेट क्लिनिक से लेडी डॉक्टर की कॉल आ रही थी। तो वो कह तो मैं उसका स्पीकर ऑन था, तो वो कह रही है कि जल्दी आएँ जल्दी आएँ। तो तीसरी कॉल के ऊपर वो कहती है, डॉक्टर साहब कदों आओगे? उदों आओगे जो तो नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। यानी देखें कि शर्म या इनके पास से गुजरी नहीं है, और सिर्फ पैसे की खातर किसी की बेटी को चीर फाड़ करके रख देती हैं। ये इंसानियत इंसूनियत इनके अंदर बस एवं ही नाम की है, और ये समझते हैं कि जी बस सूअर का गोश्त खाना आराम है। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि ये औरतों को डराती किस तरीके से हैं, इनका तरीका वारदात क्या है। ये ज़्यादातर क्या करती हैं कि औरतों को ना, इन्होंने ये कहना होता है कि जी हम नॉर्मल डिलीवरी की ट्राई करती हैं, और जब थोड़ा टाइम ज़्यादा हो जाता है, और अक्सर औकात ये क्या करती हैं कि रात के 11-12 बजे ना अनाउंस कर देती हैं कि जी नहीं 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 नहीं, बच्चे की दिल की धड़कन कम हो गई है और इमरजेंसी में ऑपरेशन करना पड़ेगा। दिन को भी कर लेती हैं, लेकिन अक्सर का तरीका वारदात ये है कि सारा दिन मरीज़ को लटका छोड़ती हैं, थोड़ी सी ड्रिप लगा के उसमें एक वो सिंटो का इंजेक्शन डाल देती हैं, हल्की हल्की दर्दें आती रहेंगी, मरीज़ खुश होगा, और रात को क्या करेंगी कि उसको अनाउंस कर देंगी। और उस वक्त रिश्तेदार बेचारे किधर जाएं रात के 11-12 बजे, वो फिर कहते हैं ठीक है जी ऑपरेशन करें, बच्चा बचाएं। अच्छा, दूसरा इनका तरीकाकार क्या है, वो कहेंगी कि बच्चे के इर्द गिर्द ना पानी कम हो गया है, लाइकर उसको कहते हैं हमारी ज़बान में। फिर उसके बाद एक और इनका तरीका वारदात है कि वो कहेंगे जी बच्चे ने अंदर पॉटी कर दी है, यानी बच्चे ने मोशन कर दिया है और वो जो है वो ख़तरनाक हो गया। फिर इनका ये है कि बच्चा उल्टा है, ये भी बड़ा झूठ बोला जाता है, और वो अब मरीज़ बेचारा खुद अल्ट्रासाउंड तो नहीं देख रहा होता। अच्छा, बच्चेदानी का मुंह नहीं खुल रहा, ये भी एक इनका तरीका वारदात है। फिर ये कहती हैं कि ओवल आ गया है। अब ओवल आगे जो है ठीक है, वो होती भी है कई केसेस में, मैं ये तो नहीं कहता सारी बातें झूठी हैं, लेकिन 90% केसेस में या कम से कम 70% केसेस में जो है ना, ये सिजेरियन पाकिस्तान में गलती हो रहे हैं। अच्छा, फिर दिन ऊपर हो गए हैं, ये बहुत बड़ा इनका एक तरीकाकार है कि जी दिन ऊपर हो गए हैं तो फटाफट सिजेरियन करें, नहीं तो बच्चा मर जाएगा। अच्छा, मैं अब मशवरा आपको ये है कि जब एक लेडी डॉक्टर आपको इस तरह का मशवरा दे, तो आप किसी और लेडी डॉक्टर के पास जाके ना एक दफ़ा सेकंड ओपिनियन यानी दूसरी राय ज़रूर ले लिया करें। अच्छा, अब आप आए इनके दूसरे फ्रॉड की तरफ। अच्छा, आजकल औरतों में ज़रा मिस कैरेज पहले औरतों की निस्बत ज़्यादा हो रही है, यानी अबॉर्शन या मिस कैरेज, बच्चा ज़ाया होना। तो वो 1 माह से 3-4 माह के अंदर जो बच्चा ज़ाया हो जाता है, तो फिर ऑब्वियसली बच्चा छोटा सा वो होता है, उस वक्त वो ज़ाया हो गया, उसके बाद थोड़ी बहुत ही ब्लीडिंग हो रही होती है। अब इनका तरीकाकार क्या है कि ये उसको डराती हैं कि तुम्हारे अंदर ना पीस रह गया। सैकड़ों की तादाद में जो है ना पेशेंट्स मेरे पास आए हैं जिनको इन्होंने डराया हुआ था। वो कुछ तो बेचारे इनकी बात मान के डीएनसी करवा गए, और डीएनसी के अपने बेशुमार नुकसान आते हैं। कईयों के तो बाद में इन्फेक्शन हो जाती है, मज़ीद बच्चे ही नहीं होते। पहला बच्चा हुआ, अबॉर्शन हो गई, इन्होंने डीएनसी कर दी, इन्फेक्शन हो गई, ट्यूबें ब्लॉक हो गई, बच्चे ही नहीं हो रहे। और ये क्या करती हैं, उनको डराती हैं। अच्छा, अब वो अगर तो मेरे पास जो आ जाते हैं उनको हम अल्ट्रासाउंड करते कुछ भी नहीं है भाई, ये 2 कैप्सूल खाओ और ब्लीडिंग बंद हो जाएगी, और कईयों को ब्लीडिंग हो ही नहीं रही होती, एवं डराया होता है बेचारी को। अच्छा, तीसरा फ्रॉड सुने इनका। तीसरा फ्रॉड इनका ये है कि अर्ली प्रेगनेंसी में
بچے کی گروتھ کئی دفعہ نہیں ہوتی، مطلب مہینے کا بچہ ہے اور 2-3 مہینے کا بچہ ہے تو گروتھ نہیں ہو رہی، تو بچہ بنا ہی نہیں ہے، پانی کی تھیلی بنی ہوئی ہے، تو یہ ان کو بتا دیتی ہیں کہ گروتھ نہیں ہو رہی۔ اچھا، یہ یہاں کی حد تک تو یہ ٹھیک سچ بول رہی ہوتی ہیں۔ اب اگلا جھوٹ ہوتا ہے اس کے بعد، ان کو کہتی ہیں جی ڈی این سی کروا لیں۔ اچھا، ڈی این سی کیوں کروا لیں بھائی؟ وہ پرانا زمانہ تھا ڈی این سی کا۔ اب چھوٹے بچے کو، مرے ہوئے بچے کو یا جس کی گروتھ نہیں ہو رہی، اس کو نکالنے کے لیے بے شمار میڈیسن آ گئی ہیں، میں یہاں نام نہیں بتانا چاہتا، اس کا مس یوز ہو جائے گا، تو مطلب اس کے ذریعے آرام سے بچے کو نکالا جا سکتا ہے۔ تو دوسرا یہ ہے کہ سکشن بھی ہے ایک طریقہ، اس کے ذریعے بھی یہ کر سکتی ہیں۔ ان کے پاس سارے طریقے ہیں، کون سا یہ ان پڑھ ہے، ہر چیز ان کو پتہ ہے، لیکن انہوں نے فٹافٹ ڈی این سی اس لیے کہ اس میں انہوں نے کوئی 1.5 لاکھ لے رہا ہے، کوئی لاکھ لے رہا ہے، کوئی 40,000 لے رہی ہے، کوئی 50,000 لے رہی، تو وہ اپنے اپنے تعلیم کے حساب سے اور جتنا خوبصورت ہاسپٹل ہے اتنے پیسوں کے حساب سے ڈی این سی کوئی چھوٹی سی بات تو نہیں ہے۔ تو یہ انہوں نے 3 میں نے آپ کو طریقے بتائے، اس میں سارا میں نے آپ کو تفصیل بتا دی، اور بھی بڑا کچھ ہے لیکن میں نے ان شارٹ بات کی۔ اچھا، میں نے 25 سال تقریباً پنجاب کے مختلف اسپتالوں میں بطور سرجن کام کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں نے ان لئی ڈاکٹروں کے ساتھ بہت زندگی گزاری ہے، ہم سرکاری گھروں میں رہے ہیں، ہمارے ارد گرد لئی ڈاکٹریں تھیں، گجرانوالہ، گجرات، لاہور اور مری میں بھی رہا ہوں، فیصل آباد میں رہا ہوں، یہ موٹی موٹی میں نے اسٹیشن بتائے ہیں۔ تو وہاں میں نے دیکھا ہے ان لئی ڈاکٹروں کے گھروں کے حالات ہمارے سامنے تھے۔ کسی کی 8 بیٹیاں ہیں، کسی کی 5 بیٹیاں ہیں، کسی کی 4 بیٹیاں ہیں، کسی کا 1 بیٹا ہوا اور وہ جوانی میں مر گیا، کسی کا 1 بیٹا ہوا، ایک مجھے یاد ہے اس کی 8 بیٹیاں اور 1 بیٹا، پہلی بیٹی کو طلاق ہو گئی، 8 بیٹیوں کے بعد 1 بیٹا ہوا، وہ MBBS میں داخل ہوا، وہاں جا کے وہ پاگل ہو گیا، اس کے بعد وہ شوگر کا مریض ہوا، ڈائلیسس ہوئے، ٹرانسپلانٹ ہو رہے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ، اور وہ اپنے مجھے اچھی طرح یاد ہے اس کا باپ مرا، اس کا باپ بھی ڈاکٹر تھا اور وہ باپ کے مرنے پہ وہ باہر بیٹھ کے ہنس رہا تھا۔ یعنی یہ ہے ان کے گھروں کے حالات۔ اچھا، ان کے خاوند دیکھیں، ان میں سے بے شمار کے خاوند کو ہم جانتے تھے، کوئی شرابی ہے، کوئی کسی اور عورت کے ساتھ لگا ہوا ہے، موجیں لے رہا ہے، اور یہ جو ہے یہ حرام کما کے گھر میں لے کے آتی جا رہی ہیں۔ اچھا، سکون نام کی چیز ان کے گھر میں کوئی نہیں دیکھی میں نے، جو بھی اس طرح کی تھیں ان کے گھروں میں سکون نہیں دیکھی، کیونکہ جو مجبور لوگوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھائے گا تو اس کے گھر میں سکون کہاں سے آئے گا؟ اس کے گھر میں تو اللہ کی لعنت آئے گی نا۔ اچھا، لیکن کچھ بڑی اچھی لئی ڈاکٹر بھی میں نے دیکھی ہیں۔ اس کی بہترین مثال یہ فروخ اسپتال کے ڈاکٹر فروخ صاحب ہیں، ان کی مسز ہیں۔ اب دیکھیں، ان کا 2 کمرے کا کلینک تھا، ہمارے سامنے 2 کمرے کا علامہ اقبال ٹاؤن لاہور میں کلینک تھا ان کا، جب ہم ڈاکٹر بنے اس کے بعد ڈاکٹر فروخ کا۔ تو آج وہ 3-4 میڈیکل کالجوں اور خربوں اربوں روپے کے اسپتالوں کے مالک ہیں۔ تو وہ بھی تو ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو برکتیں بھی دی ہیں، ان کے گھر میں تو عذاب نازل نہیں ہوئے، لیکن اچھی مثالیں ہیں لیکن کم ہیں۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے نا اس طرح کا حرام کمانا کسی کا غلط آپریشن کر کے، یہ ان کا جو جرم ہے نا ایک عام ڈاکو سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ ڈاکو جو ہے وہ آپ کو گن پوائنٹ کے اوپر آپ سے مال لے لیتا ہے، لیکن وہ آپ کے پیٹ میں چھرا تو نہیں مارتا نا۔ اور یہ کیا کرتی ہیں، یہ مال بھی چھینتی ہیں اور ساتھ میں پیٹ بھی پھاڑتی ہیں۔ اللہ بچائے ان لوگوں سے۔